बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यकीनन तमाम हमदुहा अल्लाह के लिए है। हम उसकी हमद बयान करते हैं, उसी से मदद तलब करते हैं और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत मांगते हैं। नफ्से अमारा और बुरे आमाल के शर से उसकी पनाह चाहते हैं। जिसे अल्लाह हिदायत अता फरमाए उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिसे वो गुमराह कर दे उसका कोई हादी नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अल्लाह ताला आप पर, आपकी आल पर ढेरों रहमतें और सलाम नाजिल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला इस वीडियो को देखने वाले मेरे तमाम भाइयों बहनों की ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, रिस्क में इजाफा फरमाए और कभी दुख, तकलीफ या गम का सामना न करना पड़े, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, आप भी कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखें। क्या पता आपके आमीन कहने से अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल फरमा ले, तो आमीन लिखना ना भूलें। मनो सलवा का किस्सा, आसमानों से उतरने वाला रिस्क और बदबख्त यहूदियों की दास्तान। प्यारे दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया में एक ऐसा वक्त भी गुजरा है जब खाने के लिए ना बीज बोए जाते थे, ना फसल काटी जाती थी, ना बाजार की दौड़ थी, ना चूल्हे की आग। बस आंख खुलती और पका पकाया खाना आसमान से उतर चुका होता। ये कोई दास्तान नहीं, बल्कि कुरान मजीद का सच है। बनी इसराइल पर अल्लाह ताला ने एक ऐसी नेमत नाजिल फरमाई जिसे मनो सलवा कहा जाता है। लेकिन सवाल यह है कि ये मनो सलवा आखिर था क्या? क्या ये जन्नत से आया हुआ खाना था या जमीन की किसी खास मखलूक का राज था? और ये नेमत सिर्फ बनी इसराइल को ही क्यों मिली? और फिर ऐसा क्या हुआ कि ये नेमत बंद हो गई? ये सब कुछ आज आप वीडियो में जानेंगे। एक हैरत, एक राज, एक पैगाम जो सिर्फ बनी इसराइल के लिए नहीं बल्कि हम सब के लिए है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मनो सलवा क्या था, कहां से आता था और क्यों रुक गया, तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज आप सिर्फ एक किस्सा नहीं सुनेंगे बल्कि एक हकीकत को समझेंगे जो आपकी सोच बदल सकती है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, ये मनो सलवा का किस्सा सिर्फ खाने की नेमत का नहीं, बल्कि एक पूरी कौम के मिजाज, उसकी आजमाइश और अल्लाह की हिकमतों की एक हैरत अंगेज दास्तान है। नाजरीन, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराह करम हमारा चैनल इश्क़े मुस्तफ़ा सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको बिल्कुल मज़ेदार इस्लामी तारीख और दुनिया भर के दिलचस्प वाक़यात पर हमारी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। जब फ़िरौन दरियाए नील में गर्क हुआ तो बनी इसराइल को पहली बार आज़ादी की हवा नसीब हुई। एक मजलूम कौम जो सालों गुलामी की जंजीरों में जकड़ी रही, अब मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुकी थी। और इसके बाद सब के सब मुसलमान हो गए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के दिलों में सुकून देखा तो अल्लाह की तरफ से हुक्म नाजिल हुआ, ए मूसा, अपनी कौम को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस की तरफ रवाना हो जाओ, यानी बैतुल मुक़द्दस की तरफ। उस वक्त बैतुल मुक़द्दस पर कब्जा अमालिका की कौम का था, एक वहशी, जालिम और इंतहाई जंगजू कबीला जिन्हें जब्बारीन कहा जाता था। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इनके साथ जिहाद किया जाए और शहर को आज़ाद करवाया जाए। चुनाचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 6 लाख के करीब बनी इसराइलियों का लश्कर लेकर रवाना हुए। लेकिन जैसे ही वो बैतुल मुक़द्दस के करीब पहुंचे, कौम का रंग बदलने लगा, दिलों में खौफ उतर गया और ज़बानों पर शिकायतें आ गईं। बनी इसराइल कहने लगे कि ए मूसा, इस शहर में तो जब्बारीन बसे हैं जो बहुत ताकतवर और सख्त जान लोग हैं। जब तक वो वहाँ मौजूद हैं, हम हरगिज़ वहाँ कदम नहीं रखेंगे, बल्कि आप और आपका रब जाए और लड़ाई करें। हम तो यहीं बैठे हैं। सोचिए, ये वही कौम है जिसने अभी अभी फ़िरौन से निजात पाई थी, जिसने मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात अपनी आंखों से देखे थे और अब अल्लाह के हुक्म पर लड़ने से इनकार कर रहे थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ये अल्फाज बिजली बनकर गिरे। दिल दुख से भर गया। आपने अल्लाह के हुजूर अर्ज़ की, ऐ मेरे रब, मेरे साथ तो सिर्फ मेरा भाई है, बाकी कौम मेरे इख्तियार में नहीं, बस हमारे और इन नाफरमानों के दरमियान जुदाई डाल दे। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की ये फरियाद कबूल फरमाई और फिर एक ऐसा फैसला सुना दिया जो तारीख का एक अजीम मोड़ था। अल्लाह ने फरमाया, ये ज़मीन इन पर 40 साल के लिए। इस नाफरमानी का अंजाम ये निकला कि 6 लाख बनी इसराइल बैतुल मुक़द्दस के दरवाजे पर वापस कर दिए गए और फिर वो सब एक मैदान में दाखिल कर दिए गए जिससे निकलना उनके लिए नामुमकिन बना दिया गया। यही वो इलाका था जिससे भटकने वाली सरजमीन कहा जाता है। 40 बरस तक ये कौम इसी सहरा में भटकती रही, ना कोई शहर, ना कोई दरख्त, ना कोई फसल, ना कोई जानवर। धूप,
خاک، تنہائی اور پیاس۔ آپ خود سوچئے، 6 لاکھ افراد 40 سال ایسے خالی میدان میں رہنا جہاں نہ پانی ہو نہ خوراک، بظاہر ممکن نہ تھا۔ یہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا وہ عظیم الشان جلوہ دکھایا جس نے نہ صرف بنی اسرائیل کو زندگی بخشی بلکہ پوری انسانیت کو ایک سبق دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حضور دعا کی اور پھر آسمان سے من و سلوہ نازل ہوا۔ پکا پکایا کھانا ہر روز آسمان سے نازل ہونے لگا۔ نہ اسے پکانے کی ضرورت تھی نہ ذخیرہ کرنے کی، بس ہر صبح کھانا میدان میں اترتا اور ہر فرد کے لیے اس کی ضرورت سے بڑھ کر موجود ہوتا۔ اسی کے ساتھ جب پیاس نے ستایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ ایک خاص پتھر پر عصا مارے۔ جو ہی عصا لگا، پتھر سے 12 چشمے جاری ہو گئے، ہر قبیلے کے لیے ایک الگ چشمہ۔ یہ سب کچھ قرآن مجید نے بارہا بیان کیا ہے، مگر سورۃ المائدہ میں اس واقعے کو کچھ خاص تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جسے پڑھ کر دل کانپ جاتا ہے اور عقل حیرت میں ڈوب جاتی ہے۔ ایک طرف قوم کی نافرمانی، ضد اور ناشکری، اور دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ان پر بے مثال شفقت، جو ہر بار ان کے لیے رب کریم سے دعا مانگتے اور اللہ کی رحمت اترتی چلی جاتی۔ یہ واقعہ صرف ایک معجزہ نہیں بلکہ اللہ کی ربوبیت، قدرت اور بندوں پر مہربانی کا زندہ نشان ہے۔ ہر صبح جب سورج کی پہلی کرن صحرا کے سینے پر پڑتی تو زمین پر ایک سفید، نرم اور نازک سا مادہ چمک رہا ہوتا، ایسے لگتا جیسے شبنم کی بوندیں جم گئی ہوں، جیسے کوئی میٹھا جھاگ ہو۔ اور یہی تھا من، یعنی اللہ کی طرف سے نازل کردہ وہ عظیم نعمت جو ذائقے میں شہد سے بھی زیادہ میٹھی تھی اور توانائی میں کسی مکمل خوراک سے کم نہ تھی۔ یہ صرف کوئی میٹھا ذائقہ نہیں تھا، یہ وہ نعمت تھی جو جسم کو قوت دیتی، روح کو تسلی بخشتی اور بھوک کو مکمل ختم کر دیتی۔ اور جب شام ہوتی تو آسمان پر پرندوں کے غول نمودار ہوتے جو بغیر کسی تھکن کے خود اتر آتے، جیسے فرشتے بھیج رہے ہوں۔ یہ پرندے نہایت نرم گوشت والے ہوتے جنہیں سلوہ کہا جاتا تھا، یعنی بٹیر جیسی خوش ذائقہ مخلوق جنہیں بغیر کسی پیشگی تیاری کے بھی کھایا جا سکتا تھا۔ ایسا گوشت جو زبان پر رکھتے ہی گھل جاتا۔ قرآن مجید میں اس نعمت کو یوں بیان کیا گیا ہے، وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ۔ ناظرین گرامی، یہ منظر صرف ایک کرشمہ نہیں، یہ اس رب کی قدرت کا اظہار تھا جو چاہے تو آسمان سے رزق اتار دے اور چاہے تو زمین کے خزانوں کو روک لے۔ ذرا تصور کیجئے، ایک قوم بیابان میں بھٹک رہی ہو، نہ زمین زرخیز، نہ پانی کا کوئی چشمہ، نہ فصل، نہ زراعت، اور ان کے لیے روزانہ آسمان سے خوراک نازل ہو رہی ہو، نہ بیج بوئے، نہ ہل چلائے، نہ پکانے کی فکر، بس صبح کے وقت آنکھ کھلے اور اللہ کا رزق زمین پر موجود ہو۔ اور یہ سب ایک دن یا ایک ہفتے کے لیے نہیں، پورے 40 سال تک۔ مگر افسوس، جب انسان شکر گزار نہ رہے تو نعمت بھی آزمائش بن جاتی ہے۔ بنی اسرائیل نے اس ربانی رزق کو بھی معمولی سمجھا۔ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کی، کیا ہم ہمیشہ من و سلوہ کھاتے رہیں گے؟ ہمیں دال، پیاز، سبزیاں، لہسن اور دوسری زمین کی چیزیں چاہیے۔ یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام کو سخت رنج پہنچا۔ آپ نے فرمایا، کیا تم اس سے بہتر چیز چھوڑ کر گھٹیا چیزیں لینا چاہتے ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی یہ بات سن کر بہت دکھ ہوا۔ وہ قوم جس نے سمندر کا سینہ چاک ہوتے دیکھا تھا، فرعون جیسے جابر کی لاش کو پانی میں تیرتے دیکھا، جس پر اللہ تعالیٰ نے من و سلوہ جیسی آسمانی نعمتیں برسائیں، اب وہی قوم روٹی، دال، پیاز اور ترکاریوں کے پیچھے پڑ گئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں، دکھ اور افسوس میں، نہایت رنج سے کہا، کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کی دی ہوئی بہترین نعمت کو چھوڑ کر دنیا کی معمولی چیزیں لے لو، یعنی وہ من و سلوہ جو تمہیں بغیر محنت کے مل رہا ہے، جو زمین سے نہیں آ رہا، جو آسمان سے اترتا ہے، جس میں اللہ کی قدرت کی جھلک ہے، برکت ہے، تم اس کو چھوڑ کر وہی مانگ رہے ہو جو ہر کسان کی زمین اگاتی ہے۔ اگر پیاز، لہسن، دال، ککڑی اور مسور کھانی ہے تو کسی بستی میں جا کر رہ لو، یہ ساری چیزیں تمہیں وہاں بازاروں میں مل جائیں گی، لیکن یاد رکھو تمہاری یہ خواہش تمہیں عظمت سے گرا دے گی۔ وہی ہوا، اللہ کی طرف سے ان پر عذاب نازل ہوا، ایسا عذاب جو صرف بھوک یا پیاس کا نہیں تھا بلکہ ذلت، گمراہی، غلامی اور خوف کا عذاب۔ قرآن کہتا ہے، چنانچہ ان پر ذلت اور محتاجی مسلط کر دی گئی اور وہ اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹے۔ اب وہ قوم جسے اللہ نے آسمان سے رزق دیا تھا،
اب وہ بستیوں کے دروازوں پر ہاتھ پھیلانے لگی۔ منو سلوا کا سلسلہ بند کر دیا گیا۔ آسمان سے وہ نعمت اترنی بند ہو گئی جو ان کے لیے ایک آزمائش بن چکی تھی۔ اب ان کے ہاتھ میں رہ گئیں صرف وہی چیزیں جن کے لیے وہ شور مچا رہے تھے، پیاز، لہسن، دال، مسور، لیکن اس میں نہ وہ مزہ تھا، نہ وہ طاقت، نہ وہ برکت۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام دل برداشتہ ہو چکے تھے۔ انہیں حکم ملا اب تم ان کی ہر فرمائش پر صبر کرو، کیونکہ یہ قوم ابھی مزید نافرمانیاں کرے گی اور آزمائشوں میں پڑے گی۔ اور پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اس قوم نے مزید نافرمانیاں کی، پانی کے مطالبے پر پتھر پر چھڑی مارنے کی فرمائش، سونے کے بچڑے کی پوجا اور وعدوں سے مسلسل انحراف۔ یہ واقعہ ہمیں صرف بنی اسرائیل کی کہانی نہیں سناتا، یہ ہمیں خبردار کرتا ہے کہ نعمت کا انکار صرف نعمت کی محرومی نہیں لاتا، بلکہ اللہ کی ناراضگی، دل کی سختی اور ذلت کو بھی لے کر آتا ہے۔ یہ منو سلوا صرف ایک کھانے کا نام نہیں ہے، یہ اس عظمت کی علامت تھی جو صرف شکر گزاروں کو نصیب ہوتی تھی۔ ناظرین، منو سلوا یہ دو نعمتیں ایسی تھیں جو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر بطور خاص نازل فرمائیں۔ اس حوالے سے مفسرین کی کئی آراء موجود ہیں، مگر اکثر راجح قول یہ ہے کہ من سے مراد ترنجبین ہے، یعنی ایک نہایت شریف، خوش ذائقہ اور قدرتی میٹھا مادہ جو شبنم کی مانند رات کے وقت درختوں پر جم جاتا تھا اور صبح سویرے زمین پر سفید برف کی طرح گرا ہوا نظر آتا تھا۔ یہ اللہ کا خاص تحفہ تھا جسے بغیر کسی محنت کے چن لیا جاتا اور کھانے میں شہد جیسی مٹھاس دیتا۔ اور سلوا یہ وہ پرندے تھے جن کا گوشت نہایت نرم، خوش ذائقہ اور لطیف تھا۔ یہ پرندے جھنڈ کے جھنڈ آسمان سے اترتے اور بنی اسرائیل کے کیمپ کے پاس آ کر منڈلانے لگتے، جیسے خود بخود ان کے پاس آ رہے ہوں۔ پکڑنے کی محنت بھی نہ کرنی پڑتی، نہ صرف کھانے پینے کا انتظام تھا بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے جسمانی لباس تک کا خیال رکھا۔ امام ابن جریر طبری نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے نقل کیا ہے کہ بنی اسرائیل کے کپڑے نہ کبھی پرانے ہوتے نہ پھٹتے تھے، اور حضرت طاؤس رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ جس طرح ان کے جسم بڑھتے تھے اسی تناسب سے ان کے کپڑے بھی خود بخود بڑھ جایا کرتے تھے، یعنی لباس کا بندوبست بھی آسمان سے ہو رہا تھا۔ اور صرف یہی نہیں، ان کو سائے کے لیے بادل عطا کیے گئے، پانی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے چشمے جاری کیے گئے، اور حفاظت کے لیے اللہ کی خاص رحمت ہر طرف چھائی رہتی تھی۔ یہ سب محض ایک قصہ نہیں بلکہ قرآن کریم کی کئی صورتوں میں اس کا تذکرہ آیا ہے، خصوصاً سورۃ البقرہ میں، جہاں اللہ تعالیٰ نے ان کی فطرت ناشکری اور عطا کی گئی بے شمار نعمتوں کو تفصیل سے بیان فرمایا ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ بعض مفسرین نے من کو گوند جیسی ایک چیز کہا ہے جو درختوں سے ٹپکتی اور صبح سویرے سے چن لیا جاتا۔ حضرت قتادہ کے مطابق یہ سفید اولوں کی طرح گھر کے قریب گرتی تھی جو دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھی ہوتی۔ ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ ہر فرد صرف اتنی مقدار میں جمع کر سکتا تھا جتنی اس دن کی ضرورت کے لیے کافی ہو۔ اگر کوئی زیادہ جمع کرنے کی کوشش کرتا تو وہ خراب ہو جاتی۔ البتہ جمعے کے دن انہیں ہفتے کے لیے جمع کرنے کی اجازت تھی، کیونکہ ہفتے کا دن ان کے ہاں عبادت کا خاص دن تھا۔ ربی بن انس فرماتے ہیں کہ من ایسی چیز تھی جسے پانی میں ملا کر بھی پیا جا سکتا تھا، الگ کھایا بھی جا سکتا تھا، اور دیگر اشیاء میں ملا کر مزید ذائقہ دار بنا کر بھی کھایا جاتا تھا۔ شہابی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ دنیا کا شہد من کے مقابلے میں صرف 17واں حصہ رکھتا ہے، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی من کا ذکر فرمایا۔ صحیح بخاری میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غمبی یعنی کھمبی من میں سے ہے اور اس کا پانی آنکھ کے لیے شفا ہے۔ یعنی من محض بنی اسرائیل کی نعمت نہیں تھی بلکہ ایک ایسی قدرتی غذا تھی جس کی افادیت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تسلیم فرمایا۔ ترمذی میں روایت ہے کہ اجوا کھجور جنتی پھل ہے اور اس میں زہر کا تریاک موجود ہے۔ اسی طرح کھمبی، جسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے من میں سے قرار دیا، اس کا پانی آنکھوں کی بیماری کے لیے شفا ہے۔ بنی اسرائیل کو جو سلوا دیا گیا وہ ایک خاص قسم کا پرندہ تھا جو چڑیا سے کچھ بڑا اور سرخی مائل رنگ کا ہوتا۔ جب جنوبی ہوائیں چلتی تھیں تو یہ پرندے ایک میل کے ربع پر جمع ہو جاتے اور لوگ اپنی ضرورت کے مطابق پکڑ لیتے۔ ہفتے کا دن ان کے لیے عید کی مانند تھا، اس لیے وہ جمعہ کو 2 دن کا ذخیرہ رکھتے تھے۔ ان کا گوشت ایک دن بعد سڑ جاتا سوائے جمعہ کو محفوظ کی گئی مقدار کے۔ یہ دونوں نعمتیں وادی تیہ میں اس وقت نازل ہوئیں جب بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کھانے اور پانی کی سہولت مانگی۔ پانی کے لیے جب پتھر پر عصا مارا گیا تو 12 چشمے پھوٹ پڑے اور ہر قبیلے نے ایک چشمہ اپنا لیا۔ اسی دوران اللہ نے پہاڑ کا سایہ عطا فرمایا اور ان کے کپڑے بھی معجزانہ طور پر ان کے جسم کے ساتھ بڑے ہوتے رہے، نہ پھٹتے نہ میلے ہوتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حکم تھا کہ روزانہ نازل ہونے والا من و سلوا اسی دن کھا لیا جائے، لیکن بعض لوگوں نے کل کے لیے ذخیرہ کرنے کی کوشش کی، جس سے ایسی بدبو پیدا ہوئی
कि खाना सड़ने लगे और वो निज़ाम रुक गया। इसी वाक़े के बाद दुनिया में खाना ख़राब होना और गोश्त का गलना शुरू हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर बनी इसराइल ना होते तो ना खाना ख़राब होता ना गोश्त सड़ता। नाज़रीन, अब हम बात करते हैं मनोसलवा की इस हकीकत पर, जिस पर जदीद दौर के मुहक्किकीन और साइंसी जहन गौर कर चुके हैं। कदीम मुफस्सिरीन के अक़वाल के बाद अब बाज़ जदीद मुहक्किकीन ये सवाल उठाते थे कि मन आखिर था क्या? क्या ये वाकई आसमान से नाजिल होने वाली कोई मीठी ग़ज़ा थी या फिर किसी ख़ास दरख्त से खारिज होने वाला मीठा? बाज़ माहिरीन का ख्याल है कि ये किसी दरख्त का गून था जो रात को शबनम की सूरत में जम जाता और सुबह सवेरे ज़मीन पर चमकदार सफ़ेदी की शक्ल में नजर आता। कुछ अहले इल्म इसे शहद की तरह का एक कुदरती मादा करार देते जो खुद ब खुद ज़मीन पर गिरता और उसका जायका नहायत लजीज और दिल को बहा लेने वाला होता। और सलवा के बारे में मुहक्किकीन का मानना है कि ये खास किस्म का परिंदा था जो ज़्यादातर रेतीले इलाकों में पाया जाता है, जिसका गोश्त नरम, हल्का और तवानाई से भरपूर होता है। बाज़ अरब इलाकों में आज भी ऐसे परिंदे मौजूद हैं जिन्हें बटेर कहा जाता है, जिनका गोश्त हल्का और जायके में खुशबूदार होता है। दिलचस्प बात यह है कि बनी इसराइल के लिए ये परिंदे बड़ी तादाद में बगैर किसी शिकार के आते थे, जैसे अल्लाह का भरा रास इंतज़ाम हो। वो थके हारे कमज़ोर परिंदे होते जिन्हें आसानी से पकड़कर पकाया जा सकता था। जदीद हयातियाती तहकीक इस बात की तायद करती है कि कुछ परिंदे मखसूस मौसमों में हिजरत करते हैं और लंबे सफ़र के बाद थकन से निडाल होकर ज़मीन पर उतरते हैं। ऐसे परिंदों का शिकार आज भी दुनिया में कई हिस्सों में किया जाता है। इसी बुनियाद पर बाज़ स्कॉलर्स का कहना है कि सलवा भी हिजरत करने वाले ऐसे ही परिंदे थे जिन्हें अल्लाह ने बनी इसराइल की खुराक के लिए मखसूस कर दिया था। ये सब बातें हमें इस अजीम नेमत की वुसअत और हैरत अंगेज हकीकत की तरफ ले जाती हैं। मनो सलवा सिर्फ खुराक नहीं, ये अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली एक ऐसी रहमत थी जिसका मकसद सिर्फ जिस्म की नहीं बल्कि रूह की भी तसल्ली था। नाजरीन, सबसे हैरत की बात यह है कि मन आज भी दुनिया में मौजूद है। जी हाँ, ये कोई महज किस्सा कहानी या माजी का राज नहीं, बल्कि आज भी मशरिक़ वस्ता के कुछ खित्तों में मन जैसी नेमत देखी जा सकती है। फ़लस्तीन, लुबनान, इराक, ईरान और शाम के कुछ शुमाली इलाकों में ऐसे दरख्त पाए जाते हैं जिनसे सुबह के वक्त एक मीठा, सफ़ेद या सुनहरी गाढ़ा मादा टपकता है। ये दरख्त जब ठंडी हवा या रात की शबनम से गुजरते हैं तो इनके पत्तों या तनों से मन जैसा एक अर्क बाहर आता है, जिसे मकामी लोग बड़ी अकीदत से जमा करते हैं और इसे खुश्क करके या ताज़ा हालत में इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल शहद की तरह। जोग्राफियाई तौर पर ये इलाके माजी के इसी अर्ज़ मुक़द्दस के करीब हैं जहाँ बनी इसराइल ने अपने सफ़र किए थे। आज भी इराकी शहर मूसल के करीब और ईरान के कुर्दिस्तानी खित्ते में बाज़ दरख्तों पर कुदरती मन देखा जा सकता है। साइंसदानों के मुताबिक ये मादा दरख्तों के मखसूस अनवा, खास तौर पर तमरहंदी या अकासिया से खारिज होने वाला गोंद है, जिसे रात की नमी और फिजा में मौजूद बैक्टीरिया से अमल कशीदगी के बाद एक खास किस्म की शरीफ झिल्ली में तब्दील कर दिया जाता है। तारीखी हवालों से मुहक्किकीन का यही कहना है कि मन वही हो सकता है जिसका जिक्र कुरान और बाइबल दोनों में किया गया, और मकामी लोगों की रिवायत के मुताबिक इनके बुजुर्ग भी इस मीठी चीज़ को आसमानी रिस्क कहा करते थे। अगर इस मंजर को आप अपनी आंखों से देखें तो सुबह की खामोश फिजा में दरख्तों के पत्तों पर चमकती हुई सफ़ेद बूंदें जैसे कुदरत के किसी राज को जाहिर कर रही हों, और मकामी अफराद इन बूंदों को निहायत एहतियात से चुनते हैं और इन्हें मिट्टी से बचाते हैं, और जैसे ही सूरज की पहली किरण लगती है वो झिल्ली फौरन गायब हो जाती है। यही वजह है कि इसे सुबह सवेरे की नेमत कहा जाता है, जिसके बारे में कुरान मजीद ने कहा है कि हमने जो पाकीज़ा रिज़्क़ तुम्हें दिया इसमें से खाओ, मगर बस खा लेना काफ़ी नहीं, असल बात तो ये है कि इस रिज़्क़ को अल्लाह की नेमत समझकर शुक्र के साथ खाया जाए, क्योंकि जब शुक्र का दामन छूट जाता है तो नेमतें भी छिन जाती हैं। बनी इसराइल को जब मनो सलवा अता किया गया तो वो इस पर खुश होने की बजाय उल्टे शिकवे शिकायतें करने लगे। यही उनकी महरूमी की बुनियाद बनी। आज की उम्मत का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। हमारे पास बेशुमार अनवाओ अक़साम के जायके, हर मौसम का फल और दुनिया भर का रिज़्क़ मौजूद है, मगर दिल में शुक्र नहीं। हम रिज़्क़ की बेकदरी करते हैं, खाने को ज़ाया करते हैं, हर वक्त ज़बान पर शिकवे शिकायतें रहती हैं। यही वो रवैया है जिसने आज के दौर में भी रिज़्क़ की तंगी को जन्म दिया है। मनो सलवा की ये कहानी सिर्फ एक तारीखी वाक़या नहीं बल्कि एक आईना है। हमें दिखाती है कि अल्लाह की दी हुई हर नेमत का एहतराम ज़रूरी है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे घरों से तंग दस्ती ख़त्म हो, दस्तरख्वान पर बरकत उतरे, तो हमें नाशुक्री छोड़कर शुक्रगुजारी को अपनी आदत बनाना होगा, क्योंकि जहाँ शुक्र होता है वहाँ नेमतें उतरती हैं, और जहाँ नाशुक्री हो वहाँ से नेमतें वापस ले ली जाती हैं।
आइए मिल के दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें अपनी नेमतों पर शुक्र अदा करने वालों में शामिल फरमा, हमें रिज़्क़ की कदर करने की तौफीक अता फरमा और हमारी ज़बानों को शिकवे की बजाय शुक्र से भर दे। ऐ हमारे रब, हमारे दस्तरख्वान पर बरकत नाजिल फरमा और हमें उन कौमों की रविश से बचा ले जिन्होंने तेरी नेमतों की नाशुक्री की और महरूमी का शिकार हुए। आमीन या रब्बल आलमीन। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना ना भूलें, बल्कि कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएं कि आपको वाक़ई से क्या सबक मिला। अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसी मज़ीद इब्रत अंगेज़ और ईमान अफरूज़ वीडियोस बनाते रहें तो अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दें ताकि नई वीडियोस की इत्तला आपको बर वक्त मिलती रहे। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।